नहीं है, उसकी कोई प्रॉपर्टी नहीं मतलब है, वो निसाब का मालिक नहीं है। लेकिन जो कुर्बानी के जो 3 दिन है उसके अंदर आते आते उसके पास वो साहिब माल हो गया, उसके पास उतनी प्रॉपर्टी है, उतना कैश अमाउंट आ गई, तो फिर उसके ऊपर कुर्बानी करना जाएगा? ये बड़ा अहमियत वाला इम्पोर्टेंट मसला है। आकिब भाई जो मुंशी है माशाल्लाह साफ सफाई के ऊपर बहुत अच्छा काम करते हैं, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे। और उनके जो साथी है सरफराज भाई है और कुछ भी है, माशाल्लाह बहुत अच्छी चीज है ये। साफ सफाई पर ध्यान देना चाहिए और खासकर इन दिनों के अंदर। मौलाना, हमारे जो मार्केट में जो जानवर है वो कुछ जानवर ऐसे होते हैं कि फॉर एग्जांपल कोई बकरा लिया तो बकरे का किसी का कान कटा हुआ है, कोई जानवर और लिया उसकी जो डूम है वो कटी हुई है। इन शॉर्ट जो जानवर कुछ ना कुछ ऐब उसके अंदर मतलब की होती है, तो उसका मसला क्या? वो उसका जो मसला है हमारे सोशल मीडिया फेसबुक पर इंस्टाग्राम पर ये मसला 2-3 दिन पहले आया था। तो इसमें क्या है कि ऐसा जानवर कुर्बानी का कि जिसके कान कटे हुए हैं या फिर डूम को कटी हुई है, तो वो अगर पैदाइशी तौर पर कान कटा हुआ या डूम कटी हुई है तो ऐसे जानवर की कुर्बानी भी दुरुस्त नहीं होगी। और अगर पैदाइशी कान है उसकी डूम भी है लेकिन 1/3 या 1/3 से ज्यादा वो डूम कटी हुई है या कान कटे हुए हैं, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी भी दुरुस्त नहीं होगी। मतलब ये है कि 1/3 से कम होगी तो जानवर की कुर्बानी दुरुस्त होगी। इसी तरीके से एक मसला आपको कहता चलूं कि किसी जानवर की आंखें हैं लेकिन बीनाई कम हो गई है, वो बीनाई जो कम हुई है वो 1/3 या 1/3 से ज्यादा बीनाई कम हो गई है, खत्म हो गई है, तो फिर ऐसे जानवर की कुर्बानी भी दुरुस्त नहीं होगी। 1/3 से कम उसकी बीनाई खत्म हुई है तो जानवर की कुर्बानी आप कर सकते हैं। मौलाना, हमने ये जो कुर्बानी के जो मसाइल है मसाइल उससे रिलेटेड बहुत बात की, लेकिन एक जो मसला है वो ये है कि अगर कोई आदमी है और वो कुर्बानी के जो जिलहज का महीना अगर शुरू हो गया लेकिन वो साहिब माल नहीं है, उसके पास 52.5 तोला चांदी या उससे रिलेटेड कोई आइटम नहीं है, उसकी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, वो निसाब का मालिक नहीं है, लेकिन जो कुर्बानी के जो 3 दिन है उसके अंदर आते आते उसके पास वो साहिब माल हो गया, उसके पास उतनी प्रॉपर्टी है, उतना कैश अमाउंट आ गई, तो फिर उसके ऊपर कुर्बानी करना जाएगा? ये बड़ा अहमियत वाला इम्पोर्टेंट मसला है कि कुर्बानी के जो दिन है वहां तक वो साहिब निसाब नहीं था, लेकिन जैसे ही कुर्बानी के दिन 3 दिन शुरू हुए तो 3 दिनों में पहले दिन या दूसरे दिन वो साहिब निसाब हो गया, निसाब का मालिक हो गया। होता है कि कभी अचानक अल्लाह की तरफ से नेमतें मिल जाती है तो गरीब मालदार बन जाता है, और कभी वो नाशुक्री की बिना पर अल्लाह ताला नेमतों को छीनकर मालदार गरीब बन जाता है, ऐसा होता है। तो कुर्बानी के दिन शुरू हुए और वो निसाब का मालिक हो गया, साहिब निसाब हो गया, तो शरीयत कहती है कि अब उस पर कुर्बानी वाजिब हो गई। अब कुर्बानी के दिन खत्म होने तक वो कुर्बानी लाएगा और कुर्बानी उसको अदा करनी पड़ेगी। वो ये सोचे कि ये जो कुर्बानी के दिनों में मैं साहिब निसाब हुआ, मुझ पर कुर्बानी वाजिब हो गई, तो आइंदा साल जब ईद आएगी तो उस वक्त मैं कुर्बानी अदा करूंगा, तो ये नहीं चलेगा। आइंदा साल तू जब साहिब निसाब होगा उस पर मौकूफ रहेगी, लेकिन फिलहाल 3 दिन खत्म नहीं हुए, उन 3 दिनों में तू साहिब निसाब हो गया तो अब तुझ पर कुर्बानी वाजिब हो गई, तुझे लाना पड़ेगा, कुर्बानी अदा करनी पड़ेगी, वरना तू गुनहगार होगा। मौलाना, हमारे यहाँ सब लोग जो है वो कुर्बानी तो करते हैं, लेकिन कुछ लोगों में क्या होता है कि वो अपने हाथों से अपना जो जानवर है उसको ज़बह नहीं कर सकते, तो उनके अलावा जो काटने वाले होते हैं वो लोग उनकी जगह वो जानवर है वो ज़बह करते हैं, तो क्या ये ठीक है? अगर हमारा कुर्बानी का जानवर है, अगर हम अपने हाथों से ज़बह करें, खुद नियत पर के अपने हाथों से ज़बह करें, तो ये बेहतर है और अफजल है, क्योंकि हमने उसको पाला है, हम उसको लेकर आए, हमारे पर वो वाजिब है। लेकिन अलबत्ता अगर कोई मतलब के जानवर को ज़बह करने की ताकत नहीं रखता है, उसके हाथ नहीं है या फिर वो डर लग रहा है, खौफ है, तो कोई और जानवर को काटने वाला या फिर कोई रिश्तेदार, कोई दोस्त उसको ज़बह करेगा, लेकिन अल्लाह के नाम से ज़बह करेगा, नियत के साथ ज़बह करेगा, तो फिर वो जायज होगा। अगर वो ज़बह करते वक्त अल्लाह का नाम नहीं ले रहा है, तो फिर इसमें फिर ये कंफ्यूजन वाली बात है। हाँ, और दूसरी बात कि अगर हमारे जानवर ज़बह हो रहा है वहां पर, तो हमें वहां पर खड़े रहना है ताकि हमें वो एहसास हो कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जो उनका लख्ते जिगर था, कितने सालों के बाद वो नेमत मिली, उसको ज़बह करने का, अल्लाह की राह में ज़बह करने का हुक्म हुआ तो खुद उसको ज़बह करे, खुद चाकू या छुरी चला रहे हैं, तो वो सब्र उनका कैसा होगा, वो जज्बात पर सब्र कैसा होगा। तो यहाँ पर हमने उसको कई दिनों तक पाला, समझो उसको खिलाया पिलाया एक खुशी के साथ, अल्लाह की रजा की खातिर। अब आप
اپنے سامنے آپ کے سامنے وہ ذبح ہو رہا ہے تو آپ کو کھڑے رہنا چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے صبر کی نعمت ملے اور ایسی تکلیفوں پر یا جذبات کے اوپر کس طرح صبر کیا جاتا ہے وہ پیغام وہ میسج بھی ہمیں ملے. اوکے تو مولانا یہ تو ہو گئی بات جانور کو ذبح کرنے کی, لیکن ہماری جو سوسائٹی اس میں کیا ہوتا ہے کہ جانور ذبح ہو بھی جاتا ہے لیکن وہ جو گوشت ہے جو بیف ہے اس کا جو حصہ ہے وہ جو جن لوگوں میں تقسیم ہونا چاہیے وہ نہیں ہوتا, جو بیف ہے جو گوشت ہے وہ سیدھا ہمارے گھروں میں اسٹور ہو جاتا ہے. تو اس کا آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں کیا ہے کہ آپ بالکل سیدھا راستہ ہے کہ 3 حصے کر دو اس کو, سمجھے. ایسا نہیں ہے کہ جانور جو قربانی کا جو جانور ہے اس کا گوشت صرف مالداروں کو دیا جائے یا صرف غریبوں کو دیا جائے یا صرف اپنے رشتہ داروں کو دیا جائے. 3 حصے کر دو, مالداروں کو بھی دینا چاہیے, غریب کو بھی دینا چاہیے اور اپنے رشتہ داروں کو بھی دینا چاہیے. اور وہ قربانی کا گوشت جو ہوتا ہے وہ قربانی کے دنوں میں ختم ہو جانا چاہیے, پھر اس کو فروزن کر لینا, فریز میں رکھ دینا, سمجھے. تو یہ تو اللہ کی نعمت کی ناقدری ناشکری ہوئی. آج اللہ تعالیٰ گوشت کھلا رہا ہے تو پھر آئندہ کل بھی کھلائے گا. تو مولانا بہت سارے کویشچن ہو گئے, بہت ساری بات ہو گئی. لاسٹ میں میرا صرف یہ کویشچن پوچھ کر میں جو پوڈ کاسٹ ہے وہ یہاں پر ختم کرتا ہوں. میرا لاسٹ کویشچن یہ ہے کہ جو عید الاضحیٰ ہے, جو عید کا دن ہے, اس کے دن ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے, واٹ وی شوڈ ڈو اور واٹ وی شوڈ ڈونٹ. تو اس میں ایک بات یہ ہے کہ قربانی کا جو پہلا دن, عید الاضحیٰ کا, بقرعید کا جو پہلا دن ہوتا ہے تو فجر کی نماز کے بعد ہمیں کوئی چیز کھانی نہیں چاہیے. کی دوائی وغیرہ ہے وہ آپ کھا سکتے ہیں, سمجھے. اگر چائے کا آپ کو نشہ ہے, کافی کا نشہ ہے, وہ سب آپ پی سکتے ہیں, لیکن کچھ کھانا نہیں چاہیے. اس لیے کہ خطبے کے بعد جانور کو جو ذبح کریں گے اس کا جو گوشت, اس کا سب سے پہلا نوالا لقمہ ہماری زبان پر ہونا چاہیے. اس میں جو برکت ہے, جو فضیلت ہے, وہ کسی اور چیز میں برکت اور فضیلت نہیں ہے, سمجھے. تو یہ ایک حکم ہے. اور دوسرا حکم یہ ہے کہ اگر ہمارے, جیسا کہ میں نے کہا کہ اگر ہمارے گھروں کے اندر جانور ذبح کیا جاتا ہے تو ہم ان غریبوں کو بھی یاد رکھیں, ان غریبوں کو بھی یاد رکھیں جن کو سال بھر میں چند دن گوشت کھانے کو ملتا ہے. اور مالداروں کو بھی دیا جائے لیکن غریبوں کو اس میں مقدم رکھا جائے. ہاں, ان کو مقدم رکھا جائے. مالدار تو لا کر خریدیں گے, اس کو کھائیں گے, لیکن غریب بیچارہ کہاں سے لائے گا. تو رشتہ دار میں کوئی غریب ہو یا عام طور پر ہماری سوسائٹی میں یا محلے میں غریب ہو تو ان کو آپ مقدم رکھیں, ترجیح دیں. تو جیسے کہ آپ لوگوں نے یہ پورا پوڈ کاسٹ دیکھا اور آپ لوگوں نے یہ جو قربانی سے ریلیٹڈ جو بہت ساری باتیں تھی جو میں نے مولانا سے پوچھی اور مولانا نے اس کا آنسر کیا, آپ لوگوں نے سنا. تو یہاں پر آج ہمارے جو پوڈ کاسٹ ہے وہ یہاں پر ہم ختم کرتے ہیں. اینڈ تھینک یو سو مچ اینڈ جزاک اللہ خیر مولانا فار گیونگ یور پریشیس ٹائم. may Allah give you best reward in this world as well as in hereafter. اینڈ آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ جو ہماری جو عید الاضحیٰ آ رہی ہے, جو بقرہ عید آ رہی ہے, اس میں آپ لوگوں سے بڑی گزارش ہے کہ یہ جو عید الاضحیٰ ہے, جو ہمارا جو کچرا ہے, جو جانور کو قربانی کے جو ریلیٹڈ جو ہمارا جو کچرا ہوتا ہے وہ یہاں وہاں نہ پھینکے اور اس کے ایک مقدس جگہ فکس کر کے اسی جگہ پر ڈالے اور کسی کو تکلیف نہ ہو. اس کی ساری چیزیں, جانور کی جو ساری چیزیں ہوتی ہیں وہ برکت والی ہوتی ہے. قربانی کے جانور کی چیزیں برکت والی ہوتی ہے. اچھا ہوا آپ نے یہ کہا کہ الطہارۃ نصف الایمان, صاف صفائی پاکی صافی آدھا ایمان ہے. تو اس کی ہڈیاں ہے یا پھر اس کے گوشت کے وہ ٹکڑے جس کو کھایا نہیں جاتا ہے تو اس کو کھدا کھود کر اس میں ڈال دیا جائے, اس میں نمک ڈال دیا جائے تاکہ اس کی بدبو جو باہر تک نہ آئے. ادھر ادھر اس کو تھیلی میں لگا کر روڈ کے ادھر ادھر آپ پھینک لی, جیسا کہ ویڈیو کے اندر آتا ہے. ہمارے عاقب بھائی جو منشی ہے ماشاءاللہ صاف صفائی کے اوپر بہت اچھا کام کرتے ہیں, اللہ ان کو جزائے خیر دے. اور ان کے جو ساتھی ہیں سرفراز بھائی ہیں اور کچھ بھی ہے, ماشاءاللہ بہت اچھی چیز ہے. یہ صاف صفائی پر دھیان دینا چاہیے اور خاص کر ان دنوں کے اندر, تاکہ جو ہمارے جو مطلب کہ دوسرے لوگ ہیں ان تک ہمارا جو میسج ہے وہ اچھا جائے, خراب میسج نہ جائے. انشاءاللہ آگے بھی ہم براڈ کاسٹ کرتے رہیں گے. فضیل بھائی کی جو چینل ہے وہ انشاءاللہ اسکرین پر موجود ہوگی, اس کی جو لنک وہ بھی ان کو فالو کریں انشاءاللہ. میرا انسٹاگرام آئی ڈی اور فیس بک آئی ڈی جن پر ہم کچھ چیزوں کی زیارت بھی کرواتے, اچھی چیزوں کی, تاریخی مقامات کی, اور مسئلے مسائل شریعت مطہرہ کی جو ضروری ہوتی ہے وہ انشاءاللہ دن بدن آپ تک ہم بھیجتے رہیں گے. آپ ضرور ان کو بھی فالو کریں, مجھے بھی فالو کریں. فالو کرنے کا منشا آپ کا یہ ہونا چاہیے کہ بھائی ہمارے تک شریعت مطہرہ کے کچھ ضروری مسئلے مسائل ہمیں پتہ چلیں گے, معلوم ہوں گے. جزاک اللہ, شکریہ. جزاک اللہ خیر فار واچنگ.